बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, आज कल सोशल मीडिया पे एक मारूफ़ ट्रांसपोर्ट कंपनी के हवाले से बाइकाट की मुहिम जारी है और इस मुहिम का आगाज़ उस वक़्त हुआ कि जब एक साहिब उस कंपनी के बस में सफ़र कर रहे थे और उन्होंने नमाज के लिए बस रोकने के हवाले से ड्राइवर से बात की। तो ड्राइवर ने कहा कि हमारी कंपनी के टाइम के अंदर नमाज का वक्फ़ा शामिल नहीं है। इस पर उन साहिब ने कंपनी के दफ़्तर से रब्ता किया तो दफ़्तर से भी यही जवाब मिला कि हमने जो टाइम मुकर्रर किए है उसमें नमाज का वक्फ़ा शामिल नहीं है। वो साहिब इस बात पर गुस्सा हो गए और उन्होंने सोशल मीडिया पर उस कंपनी के ख़िलाफ़ बाइकाट की मुहिम का आगाज़ कर दिया। जब भी सोशल मीडिया पर कोई बात चलती है तो बहुत सारे लोग उसकी हिमायत में भी आ जाते हैं और बहुत सारे लोग उसकी मुखालफत में भी आ जाते हैं। यहाँ भी कुछ ऐसा ही हुआ। बहुत सारे लोग जो हैं वो इन साहिब की हिमायत में खड़े हो गए कि बस वालों ने वाकई ही ज़्यादती की है। एक मुसलमान मुल्क के अंदर मुसलमानों की कंपनी होने के बावजूद उन्होंने नमाज का वक्फ़ा ना देकर ज़्यादती की है। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए था, लिहाजा इस कंपनी का बाइकाट किया जाए, इस कंपनी के साथ सफ़र ना किया जाए। हालांकि सूरत हाल ये है कि ये कंपनी एक ज़बरदस्त सर्विस मुहैया करती है और अपने मुकर्ररा वक्त पर मुसाफिरों को उनकी मंजिल तक पहुंचाने की कोशिश करती है और ये एक बहुत ही अच्छी सहूलत है जिसको मुसाफिर पसंद करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम उसी कंपनी के साथ सफ़र करें। दूसरी साइड पे बाद लोग मुखालिफिन बनकर सामने आए और उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि लगता है कि इन साहिब को इस कंपनी को बदनाम करने के लिए कहीं से पत्ती मिली है और ये बिला वजह इस कंपनी को मौरद इल्ज़ाम ठहरा रहे हैं और बिला वजह उसका बाइकाट कर रहे हैं। आजकल आप लोग सोशल मीडिया पे इस बहस को देख सकते हैं। दोनों तरफ से बहस जारी है और दोनों तरफ से अपने अपने दलाइल दिए जा रहे हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि यहाँ पर सिर्फ़ एक कंपनी को मौरद इल्ज़ाम ठहराने की बजाय हम अगर देखें तो पाकिस्तान के अंदर बेशुमार ट्रांसपोर्ट कंपनियाँ जो हैं वो काम कर रही हैं और सब कंपनियों का एक जैसा ही तरीक़ाकार है। अगर इस कंपनी के लोग नमाज के लिए वक्फ़ा नहीं देते तो उमूमन बाकी कंपनियों के लोग भी नमाज के लिए वक्फ़ा नहीं देते। तो हमें चाहिए कि हम यहाँ पर शरीयत की रहनुमाई में, शरीयत की रोशनी में अपनी अपनी ज़िम्मेदारियों का तयन करें कि कंपनियों की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं और मुसाफिरों की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं। तो मैं दोनों तरह की ज़िम्मेदारियाँ आपके सामने पेश करूँगा। उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी भी सफ़रों के अंदर गुज़री और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये तरीक़ाकार था कि सफ़र के अंदर आप 4 रकतों वाली नमाज 2 रकत अदा करते थे और सुन्नतें भी अदा नहीं किया करते थे। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों नमाज़ों को, अगर ज़ुहर और असर की नमाज़ होती तो इन दोनों नमाज़ों को जमा भी फरमा लेते, कभी जमा तक़दीम कर लेते और कभी जमा ताख़ीर कर लेते। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर के टाइम सफ़र पे रवाना होते तो आप असर को मुक़द्दम करके ज़ुहर के साथ ही पढ़ लेते और उसके बाद अपना सफ़र जारी रखते। और अगर आप ज़ुहर से पहले ही सफ़र पर रवाना हो जाते, मसलन फ़र्स्ट टाइम 9 बजे 10 बजे, जब अभी तक ज़ुहर का टाइम नहीं हुआ होता था, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ुहर को मुअख्खर कर लेते और असर के साथ मिलाकर जमा ताख़ीर करते हुए दोनों नमाज़ों को इकट्ठा पढ़ लिया करते थे। इसी तरह सुन्नतों और नवाफिल के हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे सामने रहनुमाई मौजूद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर ही नफली नमाज अदा कर लिया करते थे। फ़र्ज़ नमाज तो आप नीचे उतर कर अदा करते, लेकिन नफली नमाज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवारी पर ही अदा कर लिया करते थे। तो ट्रांसपोर्ट कंपनियों की मजबूरियों को और सफ़र की सहूलतों को सामने रख कर अगर शरीयत की रोशनी में हम आपस में ज़िम्मेदारियों का तयन कर लें तो मेरा ख़्याल है कि हमें ना तो इन कंपनियों से शिकायत पैदा होगी और ना ही हमारी नमाज़ें जो हैं वो मिस होंगी। पहली ज़िम्मेदारियां हैं ट्रांसपोर्ट कंपनियों की। ट्रांसपोर्ट कंपनियों को चाहिए कि वो जहां अपने मुसाफिरों को दीगर कई एक सहूलियात देती हैं वहां नमाज के वक्फ़े की भी एक सहूलत दें और ये सहूलत इंशाअल्लाह उनके कारोबार के अंदर और उनके बिज़नेस के अंदर इजाफ़े का बायस होगी, कमी का बायस इंशाअल्लाह कभी नहीं होगी।
اور یہ ان کی ان متعدد سہولتوں میں سے ایک سہولت ہی شمار کی جائے گی۔ ہاں، اس میں کمپنیاں یہ کر سکتی ہیں کہ وہ اپنی ٹائمنگ کو دیکھیں۔ اگر سفر کے دوران نماز فجر آ رہی ہے تو نماز فجر کا ان کو وقفہ ضرور دینا چاہیے، اور اگر وہ نماز فجر کے بعد گاڑی لے کر نکلتے ہیں اور ایسے وقت میں جا کر وہ اپنی منزل پر پہنچ جاتے ہیں کہ نماز درمیان میں نہیں آتی تو پھر وہ وقفہ نہ دیں، تو ان وقفوں کو نماز کے اوقات کے ساتھ ایڈجسٹ کریں۔ جب دو نمازیں سفر کے دوران آ رہی ہوں، جیسے ظہر اور عصر اکٹھی آ رہی ہو یا مغرب اور عشاء اکٹھی آ رہی ہو، تو کمپنیوں کو چاہیے کہ وہ اپنے مسافروں کو پہلے سے بریف کریں کہ ہم ایک نماز کے وقت اپنی گاڑی روکیں گے اور آپ لوگ قصر نماز اور دونوں نمازیں اکٹھی کر کے وہاں پہ پڑھ لیں گے۔ تو اگر کمپنی اس طرح اپنے مسافروں کو بریف کرتی ہے، ان کو ساتھ لے کر چلتی ہے، تو انشاءاللہ مسافروں کو بھی شکایت نہیں ہوگی اور کمپنی کا بھی کسی قسم کا کوئی خسارہ نہیں ہوگا۔ دوسری طرف ہماری ذمہ داریاں یہ ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس طریقے کے مطابق کہ آپ سفر میں قصر بھی کرتے تھے، جمع بھی کر لیتے تھے، ہمیں چاہیے کہ ہم بھی ان نمازوں کے حوالے سے خود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو سامنے رکھیں۔ مثلا ایک شخص جو ہے وہ 2 بجے بس پہ سوار ہوتا ہے، اب اس کو چاہیے کہ وہ ظہر کی نماز کے ساتھ عصر کی نماز کو ادا کر لے، اور اسی طرح اگر ایک شخص جو ہے وہ سفر کر رہا ہے اور اس کو پتہ ہے کہ عصر کے ٹائم یہ گاڑی منزل تک پہنچ جائے گی، میں نے جہاں پر پہنچنا ہے، تو پھر اگر ظہر کی نماز اس کی لیٹ بھی ہو جاتی ہے تو اس کو زیادہ پریشان نہیں ہونا چاہیے، وہ یہ سمجھ کر کہ میں عصر کی نماز کے ساتھ اپنی ظہر کی نماز بھی جمع تاخیر کر کے پڑھ لوں گا۔ تو تمام ٹرانسپورٹ کمپنیوں کو بھی چاہیے کہ وہ اسلام دوستی کا مظاہرہ کریں، اور جہاں وہ ریفریشمنٹ کے نام پر 15 سے 20 منٹ کا وقفہ دیتی ہیں، وہاں پر وہ 25 سے 30 منٹ کا وقفہ کر دیں۔ اس میں جن مسافروں نے نماز پڑھنی ہوگی وہ نماز پڑھ لیں گے، اور جنہوں نے نہیں پڑھنی ہوگی وہ اپنی ریفریشمنٹ کا بندوبست کر لیں گے، جو کچھ بھی انہوں نے کھانا پینا ہے وہ کھا پی لیں گے۔ اور ایک بات میں مسافروں سے بھی عرض کروں گا، وہ یہ ہے کہ اگر آپ نماز کے اتنے ہی پابند ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ نماز میں نے یہاں پہ پڑھنی ہے، تو آپ دیگر مسافروں کا بھی خیال رکھیں۔ عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ اگر ایک مسافر نماز پڑھنے چلا جائے اور باقی لوگ جو نماز پڑھنے والے نہیں ہیں وہ اس کے انتظار کی وجہ سے 2-4 منٹ 5 منٹ لیٹ ہو جائیں، تو وہ پھر اس مسافر کو نہیں، مسافر کے ساتھ ساتھ نماز کو بھی بری نگاہ سے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو آپ نماز کو برا بنانے کی بجائے یا خود برا بننے کی بجائے یا اسلام کی طرف لوگوں کی بری نگاہیں اٹھوانے کی بجائے آپ ایک اچھا نمونہ پیش کریں کہ وہ 15 منٹ، کمپنیوں سے تو درخواست یہی ہے کہ وہ اپنا ٹائم بڑھائیں، لیکن اگر وہ نہیں بھی بڑھاتی ہیں تو وہ مسافر بھائی جو نماز پڑھنا چاہتے ہیں وہ 15 منٹ میں اپنی ریفریشمنٹ کو چھوڑ دیں، وہ سیدھا مسجد میں جائیں اور اپنی نماز کو ادا کر لیں۔ اور آخر میں حکومت وقت اور وزارت ٹرانسپورٹ سے یہ گزارش کروں گا کہ وہ ان تمام ٹرانسپورٹ کمپنیوں کو اس چیز کا پابند بنائیں کہ وہ جہاں ریفریشمنٹ کے لیے 15 سے 20 منٹ کا وقفہ دیتے ہیں وہیں پر وہ نماز کا وقفہ بھی کریں، تاکہ مسلمان اور نمازی مسافروں کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچے اور یہ جو کشمکش کی ایک فضا ہے یہ ختم ہو جائے اور اطمینان کے ساتھ لوگ سفر بھی کریں اور اپنی عبادات کو بھی بجا لائیں۔ اور کمپنی کے مالکان سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی اس حوالے سے کوئی لاہے عمل طے کریں، اور یہ جو ایک تشویش مسافروں کے اندر اور لوگوں کے اندر پائی جا رہی ہے اس حوالے سے اپنی پالیسی کی وضاحت کریں کہ ان کی کیا پالیسی ہے۔ امید ہے کہ انشاءاللہ تمام مسافر حضرات اور اسی طرح ٹرانسپورٹ کمپنیاں ان بنیادی اور اسلامی اصولوں کے تحت اپنے معاملات کو چلائیں گی اور کشمکش کی فضا کو ختم کریں گی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔